बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो एक बात थी करनी मैंने, बल्कि एक नहीं एक से ज़्यादा बात करनी थी मैंने। मैसेज हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं, उनका पता नहीं, मेरे पास तो जवाब नहीं हो सकता। मेरे ख्याल में कोई जो है ना, जो इस्लामिक स्कॉलर है कोई, वो मेरे ख्याल में उधर से आपको सही आंसर मिलेंगे। तो जिनसे मैं मुखातिब हूँ उनको पता होगा कि उन्होंने क्या क्वेश्चन पूछे हैं, तो मेरे ख्याल में ज़्यादा अच्छा आंसर वो दे सकेंगे। तो मेरी तो कोई इतनी नॉलेज नहीं है उसमें। पर्सनल एक्सपीरियंस से जो सीखा होता है वो मैं ज़रूर आके शेयर कर देता हूँ। एक माइंडसेट की बात करता हूँ मैं थोड़ी सी आपसे, कि हम लोगों का माइंडसेट क्या है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैंने किसी को देखा, वो मुझे एक रात पहले, एक शाम पहले किसी क्लब के बाहर नज़र आया, किसी डांस क्लब से निकलता हुआ नज़र आया। अगले दिन वो बंदा जुमे में नज़र आया या मस्जिद में नज़र आया, तो उसको देख के सबसे पहले मेरे ज़हन में क्या आएगा या किसी और के ज़हन में क्या आएगा, वो ए तो वही जिन मैं उत्थे देखिया सी। तो हाँ, वो माइंडसेट है कि हम सबसे पहले उसकी जो बुराई है ना, उसके ऊपर फोकस पूरे का पूरा 100% पूरा अपना जोर लगा के, जितने भी बादाम खाए हैं उनकी एनर्जी पूरी लगा के दिमाग पे जोर डाल के, हाँ ए वो हुई है, एनू क्लब दे बाहर वेख्या सी कल राती। क्यों यार, उसकी अगर उसके अंदर कोई हाय हाय हाय, सॉरी सॉरी सॉरी। वीडियो एडिटिंग हो रही है, इधर हैना जी बैठी हुई हैं, वो वीडियो एडिटिंग कर रही हैं। तो जी माजरत है, ये एकदम से जो आया था बैकग्राउंड में। तो इससे वो तो नहीं हो जाएगी मेरी वो कॉपीराइट्स? नहीं नहीं अच्छा, नहीं। शैल आई कंटिन्यू? यस। ओके, ठीक है जी। तो मतलब हम लोगों की कंसंट्रेशन होती है किसी की बुराई को, उसके ऊपर हम अपना ज़हन लड़ाते हैं कि इसमें ये बुराई है, इसमें ये खामी है, इसमें ये कमी है। और वो जो मस्जिद में आया हुआ है उसके ऊपर हम ये कहें माशाल्लाह यार ये मस्जिद में आया हुआ है, अल्लाह सबको हिदायत दे, ये कितने लोग कहेंगे? कितना माइंडसेट की बात है ना। बहुत सारी आप लाइफ में देखेंगे छोटी छोटी बातें होती हैं, कहने को, सुनने को, देखने को वो छोटी बातें हैं, लेकिन यार बहुत गंदा माइंडसेट है हम लोगों का। जनरल ऑन द होल मैं सबकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि सुनने में काफ़ी आती है यही बात, यही सिचुएशन कि वी फोकस ऑन द नेगेटिव फर्स्ट। तो नेगेटिव के ऊपर फोकस करेंगे तो फिर अपनी ज़िंदगी नेगेटिव होकर रह जाती है। ठीक है, अल्लाह खुद कहता है कि अल्लाह गुनाहों पे पर्दे डालता है। तो यार आपने क्यों, किसी की अगर पता लगी है तो उसको आपने क्यों छाड़ना है यार, छोड़ दो, खुद के लिए दुआ मांगनी चाहिए। ठीक है, इसी तरह हम कई लोगों को वो सही ट्रैक पे आना भी चाह रहे होते हैं ना, तो हम लोगों के कमेंट्स की वजह से, और उन कमेंट्स की कोई ज़रूरत नहीं होती, उसको हम हटा देते हैं अच्छे ट्रैक से। ठीक है, कोई हमें नमाज़ पढ़ता नज़र आ जाएगा तो हम कहेंगे कल तो तू उधर खड़ा होके लफंडरियाँ मार रहा था, तो नमाज याद आ गई है, तो कहेगा चलो नमाज़ छोड़ देता हूँ मैं। क्योंकि नमाज़ पढ़ने पे उसको कमेंट दिया है ना, अच्छा काम करने पे उसको कमेंट दे दिया। क्योंकि शायद उसकी लफंडरियों पे आप भी खुश हो रहे होंगे, हम खुश हो रहे होंगे, वो किसी को सता रहा है, तंग कर रहा है, हम भी उसको उस मंज़र को एंजॉय कर रहे हैं। तो ह्यूमन नेचर है ही बड़ी पैड़ी। ठीक है ना, तो कुरान में अल्लाह खुद कहता है ह्यूमन नेचर के बारे में कि ह्यूमन नेचर है ही ऐसा। तो बस सबसे पहले ना इंसान को खुद को माफ़ करना सीखना चाहिए, इंसान को खुद को माफ़ करना चाहिए। और उस ये डीप मीनिंग है इसका, बैठ के अकेले में सोचें क्या है इसका मतलब। ठीक है, अगर कोई यार अच्छा काम कर रहा है, वो अच्छा काम करते करते उससे कोई ख़ता हो जाती है, मिस्टेक हो जाती है, बस उसके पीछे पड़ जाना। ठीक है, तो माफ़ करन होते तो ये है कि बड़ा मुश्किल काम है, बहुत हार्ड काम है, बहुत डिफ़िकल्ट काम है। स्पेशली अगर उसमें करीबी रिश्ते शामिल हों तो बहुत डिफ़िकल्ट काम होता है किसी को फॉरगिव करना। आप फॉरगिव कर भी दो, आप फॉरगेट नहीं कर सकते, भूल नहीं सकते। माफ़ कर सकते हो लेकिन भूल नहीं सकते। ठीक है, लेकिन माफ़ करने का ये मतलब भी नहीं है कि आपने किसी को जो है वो माफ़ कर दिया है तो वापस आप उसको अलाउ करें कि आपकी ज़िंदगी में वापस दाखिल हो के, तो वो दोबारा वो हिस्ट्री रिपीट करे और आपको दोबारा दुख पहुँचाए। माफ़ कर दिया बस ठीक है,
وہ اپنے راستے آپ اپنے راستے، سلام دعا رکھیں، ہیلو ہائے رکھیں، لیکن زیادہ انوالو نہ ہو. میرا ذاتی خیال یہ ہے، کہتے ہیں نا وہ اس میں وہ جو محاورہ فیٹ ہوتا ہے، دودھ کا جلا چھاچھ پھونک پھونک کے پیتا ہے. یعنی گرم دودھ پیا، منہ جل گیا تو وہ لسی کی جھاگ کو بھی نہ پھونکے مار مار کے پیتا کہ تیرے منہ نہ سڑ جائے. تو وہ اس چیز کے اوپر آپ کو میرے خیال میں عمل کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور اگر اچھی اگزامپل لینی ہے تو حضرت یوسف علیہ السلام جو ہیں، ان کے جو بھائی ہیں، انہوں نے ان کو کنویں میں پھینک دیا تھا. اور جب ان کو کنویں سے جس نے نکالا تھا، وہ قافلہ جانے والا تھا، اس نے آگے جا کے ان کو بیچ دیا. تو ان کی وہ جو ہے وہ غلامی والی اور وہ جیل والی زندگی ہوئی. لیکن اس کے بعد جب وہ پاور میں آئے، ٹھیک ہے، تو انہوں نے اپنے بھائیوں کو معاف کر دیا. اور معافی کو اور اگزامپل لینی ہے تو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف والوں نے کیا کیا، ان کے ساتھ پتھراؤ کیا، وہ لہو لہان ہو گئے. ان کی ان کے جو پاؤں ہیں، پاؤں تک خون تھا، ان کی جوتیاں وہ بھر گئی تھیں خون سے. تو انہوں نے طائف والوں کے لیے دعا کی، فرشتے کو بھیجا تھا نا اللہ نے کہ آپ حکم دیں تو اس بستی کو ہم اپ سائڈ ڈاؤن کر دیں گے، الٹا دیں گے پوری بستی کو. تو انہوں نے بلکہ دعا دی تھی ان کو، انہوں نے معاف کر دیا. تو مطلب یہ بہت بڑے، جن کا ہے نا دل بہت بڑا ہو، ایمان مضبوط ہو، میرے خیال میں اسٹرانگ جو جن کا ہے نا دل و دماغ، یہ ان کا ہی کام ہے، یہ وہی کر سکتے ہیں کہ وہ معاف کر دیں کسی کو. اور معاف نہ کرنا اور دل کے اندر وہ رکھنا، اس کو پالتے رہنا، اس کو غصے کو، غم کو، تو وہ اپنے آپ کو تباہ کرنے والا حساب ہے. کوئی اس کا پازیٹیو آؤٹ کم کوئی نہیں ہے. وہ آپ خود کے اندر ہی جلتے رہیں گے، کڑتے رہیں گے. ٹھیک ہے. تو مطلب بڑا ڈیفیکلٹ ٹاپک، بڑا مشکل ٹاپک ہے یہ. اور اس میں ہر کسی کا اپنا اپنا ایکسپیرینس ہوگا اور اپنی اپنی اس کی مجبوریاں ہوں گی، وجوہات ہوں گی. یہ تو بیٹھ کے آپ خود سوچیں. اور اس کے لیے میرے خیال میں سب سے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ آپ خود کے لیے دعا کریں. ٹھیک ہے. کہ اللہ آپ کے دل کو نرم کرے اور آپ کو سکون عطا کرے، اور آپ دل سے جس سے بھی آپ کا کوئی مسئلہ ہے آپ اس کو معاف کر سکیں. کیونکہ میرے خیال میں یہ اتنا مشکل کام ہے کہ دعا کے بغیر جو ہے نا آپ کا اس میں سکسیسفل ہونا مشکل ہوگا. ٹھیک ہے. وہ شاید اوپر سے معافی اگر دے دیے نا کسی کو، تو وہ اس طرح معافی دیں کہ آپ سکون میں آ جائیں. اور معافی دینے کا فائدہ آپ کو ہے. ٹھیک ہے. آپ کے دنیا میں رہنے کا جتنا ٹائم بچا ہے وہ بھی، اور مرنے کے بعد جو آخرت کا ہے وہ بھی، دونوں میں آپ کو بینیفٹ ہوگا. تو بڑے سارے لوگ ہیں جن سے ہمیں معافی مانگنے کی بھی ضرورت ہے. ٹھیک ہے نا. ہم لوگوں نے کئی زیادتیاں کی ہوں گی لوگوں کے ساتھ، انجانے میں یا جان بوجھ کے. تو اس کی معافی پہلے مانگنی چاہیے، جا کے خود کو دیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو میری ریکویسٹ ہے کہ کوئی اگر اچھا کام کرنے لگ گیا تو یار اس کے اچھے کام پہ فوکس کریں. ٹھیک ہے. اس کی برائی کے اوپر فوکس کرتے جائیں گے تو جو کوئی اچھی چیز کر رہا ہے یا بتا رہا ہے یا سکھانا چاہ رہا ہے تو آپ اس سے بھی محروم رہ جائیں گے. تو وہ آپ اس کے جو گندے کام ہے، برے کام ہے، اس میں آپ بھی پھنسیں گے جا کے. اس چیز کو اوائڈ کریں میرے خیال میں. صحیح ہے نا. تو بہت شکریہ سننے کا. اور یہ ساتھ یہ آج اسپیشل ویڈیو تھی، بیک گراؤنڈ نوائزز تھی اس میں اور آپ کو تھوڑی تھوڑی ہنا بھی نظر آ رہی ہوگی پیچھے گلاس میں. اللہ حافظ.